बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करूँगी वो है इफ़ समवन हर्ट यू, यानी अगर आपको कोई तकलीफ़ देता है तो आपको क्या करना चाहिए। बाज़ दफ़ा लोग हमें दुख देते हैं, बिला ही वजह हमें तकलीफ़ पहुंचाते हैं, हमारे साथ बुरा करते हैं। हम ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। क्या हमें भी उनके साथ जवाब में इतना ही बुरा करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने हमें तकलीफ़ें दी हैं। अब बदले में हम भी उनको दुख देंगे और जो तकलीफ़ हम महसूस कर रहे हैं वो भी उस तकलीफ़ को महसूस करेंगे। इस सवाल का जवाब जानने के लिए मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ। ये बहुत पुरानी कहानी है, आप में से शायद किसी ने सुनी भी हो कि एक घना सा जंगल था। एक दिन वहाँ अचानक आग लग गई। सारे जानवर इधर उधर भाग रहे थे। करीब ही एक गांव भी था। एक किसान जो निहायत ही रहमदिल इंसान था, उसने सोचा मैं जाकर देखूं तो सही, शायद किसी को मेरी ज़रूरत पड़ जाए और मैं उसकी जान बचा सकूं। ये सोचकर वो जंगल की तरफ निकल गया। उसने देखा कि एक सांप आग में फंसा हुआ था। किसान ने जल्दी से उसको अपने हाथों से उठा लिया और बचाने की कोशिश करने लगा। लेकिन चूंकि सांप की तो फितरत ही डसना होता है, सो सांप ने किसान के ऊपर अटैक करने की कोशिश की। किसान ने डर के मारे जल्दी से उसको वापस वहीं फेंक दिया, लेकिन फिर किसान के दिल ने कहा, तुम अल्लाह के नेक बंदे हो, ऐसा ना करो, क्योंकि सांप को भी अल्लाह ने ही बनाया है। तुम्हारा ऐसा करना अल्लाह ताला को बुरा लग सकता है। किसान सोचने लगा, अब मैं क्या करूं? वो जल्दी से एक लकड़ी उठाकर लाया और उस लकड़ी से सांप को आग में से उठाकर दूर फेंक दिया। गांव वाले ये सारा तमाशा देख रहे थे। किसान से एक आदमी ने बोला, सांप तुम्हारी जान भी ले सकता था, फिर भी तुम उसकी जान क्यों बचा रहे थे? किसान ने बहुत ही अच्छा सा और बहुत ही खूबसूरत जवाब दिया, सांप मुझे काट रहा था वो इसलिए कि वो उसकी नेचर है और मैं उसकी जान बचा रहा था क्योंकि मैं इंसान हूँ ना। और एक अच्छे इंसान की नेचर होती है कि वो अल्लाह ताला की बनाई हुई मखलूक को ना तकलीफ़ देता है और ना तकलीफ़ होने देता है। यानी सांप ही अपनी नेचर कर रहा था और मैं अपनी नेचर कर रहा था। इस कहानी से पता चलता है कि जो लोग बुरे होते हैं, जिनकी नेचर ही ऐसी होती है, बुरे अल्फाज बोलकर किसी को दुख देना, धोखा देना, अपनी बातों से एहसास कमतरी में मुब्तला कर देना या दूसरों से हसद करना, उनकी खुशियों से जलना, इस तरह की बुरी हरकतें करना उनकी नेचर होती है, उनकी फितरत होती है। उनके अंदर ये कुदरती मौजूद होती है ये बात, तो वो ऐसा करने पर मजबूर होते हैं। तो इसका ये मतलब नहीं होना चाहिए कि अब आपने भी उनके साथ बुराई के साथ पेश आ जाना है
اور جیسا وہ کر رہے ہیں، جو بری بری باتیں وہ کر رہے ہیں، آپ بھی بس ایسا ہی کریں گے کہ ہاں اس نے میرے ساتھ ایسا کیا ہے تو لاؤ میں بھی اس کے ساتھ ایسا ہی کروں گی یا کروں گا۔ بلکہ آپ نے ایسے لوگوں سے تھوڑی سی دوری بنا کر رکھنی ہے۔ دوری بنانے سے میرا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان لوگوں کو چھوڑ دیں۔ جیسے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، جیسے ہمارے ہسبینڈ ہیں یا ہسبینڈ کی وائف ہے یا ہمارے بچے ہیں، تو ان کے ساتھ ہم دوری بنائیں گے تو ایسا بالکل نہیں ہے، کیونکہ یہ اتنے کلوز ہمارے رشتے ہیں کہ ان سے ہم دوری نہیں رکھ سکتے۔ اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس کے لیے تو ہمیں بیٹھ کے ایک دوسرے سے بات چیت کرنی ہوگی، ایک دوسرے کے ذہن کو ہمیں سمجھنا ہوگا اور اپنی پرابلمز ہمیں ایک دوسرے سے ڈسکس کرنی ہوں گی، کیونکہ ان رشتوں سے تو ہم دوری بنا ہی نہیں سکتے، ان لوگوں سے تو ہم دور رہ ہی نہیں سکتے۔ یہ تو ایک ہمارا ہی وجود ہوتا ہے، ان سے ہم دوری نہیں بنا سکتے ہیں۔ رہ گئے باہر کے اور دوسرے لوگ، تو ان سے یہ ہے کہ اگر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ اس قسم کے لوگ ہیں تو ہمیں ان سے تھوڑا سا فاصلہ رکھنا ہوگا۔ ہم اگر کسی کا بھلا نہیں کر سکتے تو ہمیں کوئی حق نہیں ہے کہ ہم کسی کا برا کریں، اور ایسے لوگوں سے دوری رکھنے کے لیے اسی لیے کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ان کے قریب رہیں گے تو آپ بھی ان کی نیچر کا حصہ بنتے جائیں گے، جو کہ آپ کی بری نیچر نہیں ہے، اور یہی آپ نے پروف کرنا ہے۔ لوگوں کی جو نیچر ہے انہیں کرنے دیں، آپ کی جو نیچر ہے آپ وہی کریں، آپ اپنی نیچر کو کبھی نہ بدلیں۔ اس بات کو سمجھانے کے لیے میں آپ کو ایک کہانی اور سناتی ہوں۔ پرانے وقتوں کا ذکر ہے کہ ایک راجا اپنے وزیر کے ساتھ بازار سے گزر رہا تھا۔ اچانک وہ ایک دکان کے سامنے رکا اور اپنے وزیر سے بولا، میں چاہتا ہوں کہ اس دکان کے مالک کو پھانسی پر لٹکا دیا جائے۔ وزیر بادشاہ کی بات سن کر حیران رہ گیا۔ بادشاہ سلامت، اس دکاندار نے کیا جرم کیا ہے؟ لیکن بادشاہ اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی آگے بڑھ چکا تھا۔ وزیر سوچنے لگا کہ بادشاہ تو بڑا ہی رحم دل اور رعایا کا خیال رکھنے والا ہے، پھر ایسا کیوں کر رہا ہے؟ ضرور کوئی وجہ ہوگی۔ اگلے دن وہ اس آدمی کی دکان پر گیا۔ وہ دکاندار سندل کی لکڑی بیچتا تھا جو خوشبو کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ وزیر نے اس سے پوچھا، کام کیسا چل رہا ہے آپ کا؟ اس نے کہا کہ کام تو اچھا نہیں چل رہا ہے، بہت ہی برا کام چل رہا ہے، میرا کمائی بھی نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ میری پاس جو لکڑی ہے وہ بہت مہنگی ہوتی ہے، سندل کی لکڑی ہوتی ہے، تو اس کو کوئی خریدتا ہے، بہت جو پیسے والے لوگ ہوتے ہیں وہ خرید بھی لیتے ہیں، تو اس لیے میرا کام اچھا نہیں چل رہا ہے۔ بس لوگ آتے تو ہیں میری دکان پہ، لیکن بس خوشبو سونگھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، بہت ہی کم لوگ ہی لکڑی خرید پاتے ہیں۔ میں یہ سوچ رہا ہوں بہت دنوں سے کہ اگر بادشاہ سلامت کا انتقال ہو جائے تو میری یہ قیمتی لکڑی ضرور بک جائے گی، کیونکہ سندل کی لکڑی میرے ہی پاس ہوتی ہے۔ میرے اچھے دن آ جائیں گے۔ اس کی یہ بات سن کر وزیر کو ساری بات سمجھ میں آ گئی۔ بادشاہ نے کیوں اس کی موت کا فرمان جاری کیا تھا؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ دکاندار بادشاہ کے بارے میں برے خیالات رکھتا تھا اور اس کی
नेगेटिव सोच, नेगेटिव वाइब्रेशंस पैदा कर रही थी, जिन्होंने बादशाह को इफ़ेक्ट किया और बादशाह भी उसके लिए बुरा सोचने लगा। फिर मौत का फरमान जारी कर दिया। इस तरह उस दुकानदार की बुरी सोचें और बुरे ख्यालात की वजह से ही उस पर ये मुसीबत आई थी। वज़ीर रहमदिल इंसान था। उसने सोचा उसकी जान कैसे बचाई जा सकती है। वज़ीर ने उसको ये नहीं बताया था कि वो वज़ीर है और उसको कत्ल का हुक्म जारी कर दिया गया है। वो भेस बदल कर गया दुकान पे, दुकानदार से कुछ लकड़ियाँ ख़रीदी, उनको पैक करके बादशाह सलामत की खिदमत में हाजिर हो गया और कहा कि संदल के ताजिर ने ये तोहफ़ा भिजवाया है। बादशाह सलामत बहुत हैरान हुआ। तोहफ़ा खोला तो उसके अंदर संदल की खूबसूरत सी लकड़ियाँ निकलीं। बादशाह को उनकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। वो खुश हो गया और अफ़सोस करने लगा कि ये तो ताजिर कितना अच्छा इंसान है और मैं उसके बारे में कितना बुरा सोच रहा था। मैंने तो उसको कत्ल कर देने का हुक्म भी दे दिया था। ओहो! मुझसे तो ये बड़ी गलती हो गई। तो उसने वहीं अपना फ़ैसला तब्दील करा फ़ौरन और हुक्म जारी किया कि ताजिर को सोने की अशर्फियों से भरी हुई एक थैली इनाम के तौर पर दी जाए। जब दुकानदार ने सोने के सिक्कों से भरी हुई थैली ली तो बहुत ही हैरान हुआ और वो भी अफ़सोस करने लगा कि उफ़ खुदाया, मुझसे ये कितनी बुरी दुआएं करता था। मैं कितनी बुरी सोचें थी मेरे दिमाग में कि ये बादशाह सलामत इतना रहमदिल और उसने मेरी इतनी इतनी सी मेरे तोहफ़े पे इतना बड़ा मुझे तोहफ़ा दे दिया कि अशर्फियों से सोने की अशर्फियों से भरी हुई थैली मुझे दे दी। तो मुझे माफ़ कर देना अल्लाह, मुझसे तो मैं तो कभी सोचूंगा भी नहीं ऐसी बात। मतलब ये कि उसने अपनी गलती को एक्सेप्ट करा और उसने सोचा कि मैं बुरा सोच रहा था, मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए था। उसके बाद उसने कभी भी बादशाह के बारे में कोई भी बुरे ख़यालात नहीं लाया, ना उसके लिए कुछ बुरा सोचा, ना बुरी-बुरी दुआएं करी। उसकी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल गई थी, उसकी ज़िंदगी में खुशहाली आ गई थी। अब वो हर किसी से बादशाह की खूब तारीफ़ें करता था और बादशाह की लंबी उम्र की दुआएं करता भी था और लोगों से करवाता भी था। तो दोस्तों, हमारी सोचें एक मैग्नेट की तरह से होती हैं, मकनातीस जैसी कशिश रखती हैं। जो हम सोचते हैं, जो हमारे माइंड में चल रहा होता है, वो जो है उनको कभी भी मामूली ना समझें आप। अगर हम लोगों के बारे में अच्छा सोचेंगे तो हमारी सोच हमें फ़ायदा ही देगी और अच्छी चीज़ों को खींच कर हमारे पास लाएगी। दूसरों के दिल में हमारे लिए मोहब्बत पैदा हो जाएगी और अगर हम लोगों के बारे में बुरा सोचेंगे तो लोगों के दिल में भी हमारे लिए नेगेटिव वाइब्रेशंस पैदा होने लगेंगी। लोग भी हमारे बारे में बुरा ही सोचेंगे। यही कुदरत का कानून है। जो हम करेंगे वो ही पाएंगे, जो हम बोएंगे वो ही हमें काटना पड़ेगा। इसलिए कभी भी दूसरों के बारे में बुरा ना सोचें, कभी दूसरों को नीचा दिखाने, दूसरों से इंतकाम लेने में अपना वक्त ज़ाया ना करें। आप फ़िक्र ना करें, जिन्होंने आपके साथ बुरा किया है, आपको दुःख दिया है, कुदरत उनसे आपका बदला ज़रूर लेगी। उनको अपने किए का हिसाब देना ही पड़ेगा। सब अल्लाह ताला पर छोड़ दीजिए। आप लोगों का भला ही करते जाइए, क्योंकि जो भी
آپ دوسروں کے ساتھ کریں گے وہی لوٹ کر آپ کے پاس آئے گا۔ یہی قدرت کا قانون ہے اور یہی سچ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہمیشہ اچھا ہی ہو، اس بات کا انتظار نہ کریں کہ پہلے سامنے والا میرے ساتھ اچھا کرے گا تبھی میں بھی اچھا کروں گی۔ آپ بس پہل کریں۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو قدرت آپ کو بدلہ دے گی، وہ آپ کے ساتھ اچھائی کرے گی۔ یاد رکھیے گا میری ایک بات، یہ آپ کا اچھا ہونے کا امتحان ہوتا ہے۔ آپ ہمیشہ اچھے رہیں اللہ کی نظر میں۔ اگر آپ اللہ کی نظر میں قبول ہیں تو آپ کی ساری زندگی دنیا میں بھی اچھی گزرے گی اور انشاءاللہ آخرت میں بھی اچھی ہی گزرے گی۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ میرا کوئی دوست یا رشتہ دار میرے ساتھ برا رویہ رکھتا ہے اور آپ جلتے کڑتے ہی رہیں۔ ایسا نہ کریں، کیونکہ جو آپ کے ساتھ برا ہے آپ اس کے منہ سے کبھی بھی اپنے لیے محبت کا ایک لفظ بھی نہ سن سکیں گے۔ یہ آپ کے امتحان کا وقت ہوتا ہے کہ ایسے سچویشن میں آپ نے قربانی کا مظاہرہ کرنا ہے، اپنے آپ کو پازیٹیو رکھنا ہے۔ یہ آپ کے کردار کا امتحان ہے، آپ کے ظرف کا امتحان ہے۔ اس کو پاس کرنے کے لیے آپ کبھی پیچھے نہ ہٹیں، ہمیشہ آپ اچھا ہی کرتے رہیں۔ زندگی میں کبھی نہ کبھی آپ کو ضرور پتہ چلے گا کہ آپ ہی جیتے ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو دوستوں، آپ میری باتوں کو اچھی طرح سے سمجھ گئے ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھیے گا، اپنے دوست احباب کا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اب مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگر اللہ نے زندگی دی تو